राजों की दुनिया, जासूसी की कहानियां, सिर्फ कहानी घर 2021 पर। अस्सलामुअलैकुम, खुशामदेद कहानी घर 2021 में। आज की किस्त में एक ऐसा राज बेनकाब होने वाला है जो हर अंदाजे को गलत साबित कर देगा। तो आइए बगैर किसी ताखीर के शुरू करते हैं आज की सनसनीखेज दास्तान। रंग की स्टेशन वैगन खासी तेज रफ्तारी से ब्राडले से शुमाल की तरफ तकरीबन 300 किलोमीटर दूर वाक़ शहर सलवाकी की हदूद से निकलकर दोबारा ब्राडले की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। स्टेशन वैगन में इमरान और उसके साथी मौजूद थे, जबकि ड्राइविंग सीट पर सकाट का एक खास आदमी स्वेडल मौजूद था। रोथ की वो सहेली जो टॉर्जन हिल्स में वाक़ खुफिया लेबॉर्ट्री में काम करती रही थी, सलवाकी में रहती थी। उसे एक खास किस्म की जल्दी बीमारी हो गई थी, जिसकी वजह से उसे न सिर्फ लेबॉर्ट्री छोड़ना पड़ी थी, बल्कि उस बीमारी की वजह से वो कहीं और सर्विस भी ना कर सकती थी। और लेबॉर्ट्री के मालिकों ने उसकी खिदमत के पेश नज़र उसका खसूसी वजीफा मुकर्रर कर दिया था। इसलिए वो अब अपने घर में रहकर अपनी बाकी ज़िंदगी पूरी कर रही थी। ये बीमारी इस किस्म की थी कि उसके जिस्म के हर मसाम से एक लेसदार मादा रस्ता रहता था, जिसका कोई इलाज न था। ये बीमारी लेबॉर्ट्री में काम करने वाले या लेबॉर्ट्री में होने वाले एक खसूसी तजर्बे के दौरान एक टेस्ट ट्यूब टूट जाने की वजह से रोथ की सहेली मार्किन को लग गई थी। क्योंकि इमरान पहले कभी सलवाकी न गया था, इसलिए स्कॉट ने अपने एक खास आदमी स्वेडल को उनके साथ भेजा था। और चूँकि स्वेडल के इजाफे की वजह से वो अब कार में इकट्ठे सफ़र न कर सकते थे, इसलिए स्कॉट ने उन्हें इस सफ़र के लिए स्टेशन वैगन मुहैया कर दी थी। और अब वो रोथ की सहेली से एक तफसीली मुलाकात करके वापस आ रहे थे। मार्किन रोथ ने खसूसी खत लिख दिया था और इस खत की वजह से मार्किन उनके साथ मुकम्मल ताउन किया था। और लेबॉर्ट्री के बारे में जो वो जानती थी उसने बता दिया था, लेकिन उसने जो कुछ बताया था वो लेबॉर्ट्री के अंदरूनी महल्ले वकू के बारे में था। क्योंकि बाहर से लेबॉर्ट्री में जाते और अंदर से बाहर ले आते वक्त हर शख्स को बेहोश कर दिया जाता था। इसलिए बैरूनी तौर पर वो सिर्फ इतना बता सकती थी कि ये लेबॉर्ट्री टॉर्जन हिल्स पर पहाड़ी इलाके में कहीं वाक़ है। क्योंकि एक बार लेबॉर्ट्री में जाते हुए इत्तेफाक से उसे रास्ते में ही होश आ गया था, लेकिन क्योंकि उसे मालूम था कि अगर उसे ले जाने वालों में से किसी को इस बात का इल्म हो गया कि उसे रास्ते में होश आ गया है, तो वो असूल के मुताबिक उसे फौरी गोली मार देंगे। इसलिए मार्किन बेहोश बनी हुई थी और उस वक्त उसने देखा था कि जिस हेलीकॉप्टर पर उसे ले जाया जा रहा था वो हेलीपैड पर उतरा और फिर उसे और उसके दो बेहोश साथियों को एक पहाड़ी जीप में डालकर पहाड़ी इलाके में ले जाया गया। और आखिर में गड़गड़ाहट की आवाज़ के साथ एक चट्टान फटी और जीप उसके अंदर दाखिल हो गई, जहां बाकायदा एक फराख सड़क बनी हुई थी। इस तरह वो लेबॉर्ट्री पहुंच गई थी। लेकिन अंदरूनी तौर पर लेबॉर्ट्री के महल्ले वकू और वहां काम करने वाले अफराद की तादाद वगैरह के बारे में मार्किन ने इंतहाई कीमती मालूमात बहम पहुंचाई थीं और इमरान के लिए ये मालूमात भी बेहद कीमती थीं। इसलिए वो इस मुलाकात से खासा मुतमईन नज़र आ रहा था। ये हेलीकॉप्टर का क्या काम? अचानक फ्रंट सीट पर बैठे हुए इमरान ने चौंक कर कहा। उसकी नज़रें दूर फिजा में उठते हुए एक हेलीकॉप्टर पर जमी हुई थीं, जो खेतों के दरमियान फिजा में बुलंद हो रहा था। हेलीकॉप्टर छोटा लेकिन खासा तेज रफ्तार था। वो काफ़ी बुलंदी पर जाकर तेज़ी से मुड़ा और फिर मगरिब की तरफ बढ़ता हुआ चंद लम्हों में उनकी नज़रों से गायब हो गया। ये वाइट ब्लड के चीफ बरकले का ज़ाती हेलीकॉप्टर है जनाब। मैं उसे पहचानता हूँ क्योंकि मेरा गहरा दोस्त काफ़ी अरसा उसका पायलट रहा है। स्वेडल ने सादा से लहजे में जवाब दिया। तो न सिर्फ उसके साथ बैठा हुआ इमरान बल्कि अकबी सीटों पर बैठे हुए उसके सारे साथी भी स्वेडल की ये बात सुनकर बेख्तियार उछल पड़े थे। क्या कह रहे हो? बरकले का हेलीकॉप्टर है ये? इमरान ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। जी हाँ, मैं दुरुस्त कह रहा हूँ, लेकिन आप इस तरह चौंके क्यों हैं? क्या कोई ख़ास बात है? स्वेडल ने हैरत भरे लहजे में कहा। लेकिन
یہ برکلے یہاں کھیتوں میں کیا کر رہا تھا؟ عمران نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ ادھر اس کا بڑا ذاتی زرعی فارم ہے۔ ہم اس وقت اتاک قصبے کی حدود سے گزر رہے ہیں اور اتاک قصبے کی بیشتر اراضی کا مالک برکلے ہے، سویڈل نے جواب دیا۔ کیا تم نے اس کے زرعی فارم کو دیکھا ہوا ہے؟ عمران نے کہا۔ جی ہاں، باس سکاٹ کے پاس ڈرائیونگ کی ملازمت سے پہلے میں وائٹ بلڈ کے دفتر میں ڈرائیور کے طور پر ملازم رہا ہوں اور میں کئی بار اپنے باس کے ساتھ یہاں آتا رہا ہوں، سویڈل نے جواب دیا۔ اوکے، تم اب اسٹیشن ویگن کو اس زرعی فارم کی طرف لے چلو، لیکن اس کے نزدیک نہ جانا، دور رک کر ہمیں بتا دینا، عمران نے کہا۔ جناب، آپ باس کے مہمان ہیں، اس لیے میرا مشورہ ہے کہ آپ ادھر نہ جائیں۔ یہ وائٹ بلیڈ والے انتہائی خطرناک لوگ ہیں، ایسا نہ ہو کہ آپ کو کوئی نقصان پہنچ جائے، سویڈل نے انتہائی ہمدردانہ لہجے میں انہیں مشورہ دیتے ہوئے کہا۔ تم فکر نہ کرو، جلدی کرو، عمران نے سخت لہجے میں کہا تو سویڈل نے اس طرح سر ہلایا جیسے وہ مجبوراً رضامند ہو رہا ہو، اور پھر تھوڑی آگے جانے کے بعد اس نے ویگن ایک بائی روڈ کی طرف موڑ دی۔ اصل راستہ تو کافی آگے ہے جناب، لیکن یہ بائی روڈ بھی ادھر جاتی ہے، سویڈل نے کہا اور عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر تقریباً 20 منٹ کے سفر کے بعد انہیں دور سے زرعی فارم کی وسیع و عریض عمارت نظر آنے لگی، لیکن ان کی طرف عمارت کا عقبی رخ تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یہ سڑک زرعی فارم کے عقبی طرف جا نکلتی تھی۔ فارم سے ذرا دور ویگن روک دینا، عمران نے کہا تو سویڈل نے اس بات میں سر ہلا دیا، اور پھر تھوڑا آگے لے جا کر اس نے ویگن ایک سائیڈ پر کر کے روک دی۔ تم بھی نیچے آ جاؤ، عمران نے دروازہ کھول کر نیچے اترتے ہوئے سویڈل سے کہا۔ عمران کے ساتھی بھی نیچے اتر آئے تھے۔ تنویر، اس سیدھے سادھے آدمی کو اس طرح بے ہوش کر دو کہ اس کے حلق سے آواز نہ نکلے، عمران نے نیچے اترتے ہوئے تنویر سے کہا، اور تنویر سر ہلاتا ہوا سٹیشن ویگن کے سامنے سے ہوتا ہوا دوسری طرف کھڑے سویڈل کی طرف بڑھ گیا، اور پھر ہلکی سی چیخ کے ساتھ ہی سویڈل ایک دھماکے سے نیچے گر گیا۔ برکلے کی یہاں آمد بتا رہی ہے کہ یہ اس کا کوئی خاص اڈا ہے، یہاں کوئی خاص کام ہو رہا ہے، اس لیے ہم نے اسے چیک کرنا ہے۔ عمارت خاصی وسیع ہے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ اندر کافی آدمی ہوں، اس لیے عمارت پر پہلے بے ہوش کر دینے والی گیس کے کیپسول فائر ہوں گے اور پھر ہم اندر جائیں گے۔ عمران نے اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہا، اور صفدر نے سر ہلاتے ہوئے ویگن کی عقبی سیٹ پر رکھا ہوا سپیشل بیگ اٹھا کر ہاتھ میں لے لیا۔ یہ بیگ وہ مسلسل اپنے ساتھ رکھتا تھا، کیونکہ کسی بھی مرحلے پر اس کی ضرورت پڑ سکتی تھی۔ اس میں مخصوص اسلحہ کے ساتھ ساتھ میک اپ باکس، فرسٹ ایڈ باکس اور ایسی ہی دوسری ضرورت کی چیزیں موجود تھیں، اور پھر وہ سب تیزی سے عمارت کی طرف بڑھ گئے۔ صفدر نے بیگ سے مخصوص پسٹل نکالا اور پھر بیگ تنویر کے ہاتھ میں دے کر وہ پنجوں کے بل دوڑتا ہوا عمارت کی دائیں سائیڈ کی طرف نکل گیا، جبکہ عمران اور اس کے دوسرے ساتھی وہیں رک گئے۔ اب ان کی نظروں سے صفدر اوجھل ہو گیا تھا، اور تھوڑی دیر بعد انہوں نے پسٹل کی مخصوص ٹھک ٹھک کی آوازیں سنی، اور چند لمحوں بعد صفدر دوڑتا ہوا واپس آ گیا۔ میں نے 4 کیپسول فائر کیے ہیں، میرے خیال میں یہ کافی رہیں گے، صفدر نے کہا۔ اگر اندر رہنے والے تمہاری طرح غیرت مند ہوئے تو کافی رہیں گے،
تنویر کی طرح میرا مطلب ہے کہ زیادہ غیرت مند۔ تو عمران نے تنویر کا چہرہ بگڑتے دیکھ کر بات بدل کر سب ساتھی بے اختیار ہنس پڑے۔ تم تنویر سے مذاق کرنے کا کوئی موقع چھوڑتے بھی ہو، جولیا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تنویر کب میرے لیے کوئی موقع چھوڑتا ہے، سائے کی طرح ساتھ ساتھ لگا رہتا ہے۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا اور فضا بے اختیار کہکوں سے گونج اٹھی۔ تم سے بات کرتے ہوئے شیطان بھی ڈرتا ہوگا، جولیا نے بے اختیار ہنستے ہوئے کہا۔ اس کا چہرہ عمران کی بات سن کر انار کی طرح سرخ پڑ گیا تھا۔ تنویر تو نہیں ڈرتا، بے شک اس سے پوچھ لو، عمران نے کہا اور فضا ایک بار پھر کہکوں سے گونج اٹھی۔ میرا خیال ہے کہ اب تک گیس کا اثر ختم ہو گیا ہوگا، صفدر نے شاید موضوع بدلنے کی غرض سے کہا۔ ارے ہاں، ہمارا یہاں کھلے عام ٹھہرنا بھی غلط ہے، کہیں وہ ہیلی کاپٹر واپس نہ آ جائے، جولیا نے کہا اور عمران نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا، اور پھر وہ سب دوڑتے ہوئے عمارت کی سائیڈ سے ہو کر عمارت کے سامنے والے حصے کی طرف پہنچ گئے۔ عمارت کا بڑا پھاٹک بند تھا۔ تنویر نے پھاٹک پر چڑھ کر اندر چھلانگ لگا دی اور چند لمحوں بعد پھاٹک کھل گیا اور وہ سب اندر داخل ہو گئے۔ ارے اوہ سکاٹ، اور یہاں؟ عمران نے ایک کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بری طرح چونکتے ہوئے کہا، کیونکہ کمرے میں ایک کرسی پر سکاٹ رسیوں سے بندھا ہوا بیٹھا تھا۔ اس کے ساتھ ہی کمرے میں 4 افراد بے ہوش پڑے ہوئے تھے، جبکہ ایک آدمی سکاٹ کی گردن کے بالکل قریب گرا ہوا تھا، کرسی کے بالکل قریب گرا ہوا تھا، اور اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی ڈبیا نما کوئی چیز تھی، جبکہ دوسرے ہاتھ میں خنجر تھا۔ باہر برآمدے میں بھی 2 آدمی بے ہوش پڑے ہوئے تھے۔ عمران نے جھک کر اس آدمی کے ہاتھ سے وہ ڈبیا نکالی، اسے کھولا تو وہ بے اختیار چونک پڑا۔ ڈبیا کے اندر ایک چھوٹا سا بٹن موجود تھا، اور اس بٹن کو دیکھتے ہی عمران کے ہونٹ پنچ گئے۔ وہ اس مخصوص ساخت کے ڈکٹا فون کو دیکھتے ہی پہچان گیا تھا۔ یہ کھال کے اندر کام کرنے والا ڈکٹا فون تھا، اور خنجر کی دوسرے ہاتھ میں موجودگی بتا رہی تھی کہ جس وقت گیس کیپسول فائر کیے گئے، اس وقت یہ آدمی سکاٹ کے جسم میں ڈکٹا فون ایڈجسٹ کرنے ہی والا تھا۔ اس آدمی کو کرسی پر باندھ دو، عمران نے ڈبیا بند کر کے اسے جیب میں ڈالتے ہوئے کہا، اور اس نے اس آدمی کے دوسرے ہاتھ سے خنجر بھی نکال لیا۔ کیپٹن شکیل اس دوران سکاٹ کے جسم کے گرد بندھی ہوئی رسیاں کھول کر اسے ایک صوفے پر لٹا چکا تھا۔ اس نے تنویر کی مدد سے اس آدمی کو اسی کرسی پر بٹھا کر انہی رسیوں سے اسے جکڑ دیا جن سے سکاٹ جکڑا ہوا تھا۔ صفدر، اب پہلے سکاٹ کو اینٹی انجیکشن لگا دو تاکہ ہم اس سے حالات پوچھ لیں۔ کیپٹن شکیل اور جولیا دونوں باہر نگرانی کریں گے، بلکہ اس ڈرائیور سویڈل کو بھی ویگن میں ڈال کر ویگن کو کسی محفوظ جگہ پر پہنچا دو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ برکلے ہیلی کاپٹر پر واپس آ جائے، یا ان کا کوئی ساتھی ادھر آ نکلے اور ہم پھنس جائیں، عمران نے کہا۔ تنویر، کیپٹن شکیل اور جولیا دونوں سر ہلاتے ہوئے باہر کی طرف مڑ گئے، جبکہ صفدر نے بیگ سے اینٹی انجیکشن نکال کر اس میں موجود محلول کو صوفے پر بے ہوش پڑے سکاٹ کے بازو میں انجیکٹ کر دیا۔ لیکن انجیکشن کے اثرات ظاہر ہونے کا وقت گزر گیا، لیکن سکاٹ ہوش میں نہ آیا تو عمران چونک پڑا۔ اوہ، پہلے اسے یقیناً چوٹ لگا کر بے ہوش کیا گیا ہوگا تاکہ اس کے جسم میں ڈکٹا فون ایڈجسٹ کیا جا سکے، اسی لیے یہ گیس کے اثرات ختم ہو جانے کے باوجود ہوش میں نہیں آ رہا، عمران نے کہا، اور پھر تیزی سے وہ سکاٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے ہاتھ میں موجود خنجر
जेब में डाला और फिर दोनों हाथों से स्कॉट का मुंह और नाक बंद कर दिया। चंद लम्हों बाद ही स्कॉट के जिस्म में हरकत के आसार नमूदार होने लग गए और इमरान पीछे हट गया। थोड़ी देर बाद स्कॉट ने कराते हुए आंखें खोलीं और फिर वो उठने की कोशिश में सोफे से नीचे गिरने ही लगा था कि इमरान ने उसे संभाल कर दोबारा सोफे पर बिठा दिया। तुम इमरान, तुम? ओह, ये स्कॉट ने शऊर में आते ही सामने बैठे इमरान को देखकर इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, ये बर्कले का अड्डा है। हम रोज के फ्रेंड मार्किन से मिलकर सलवाकी से वापस ब्राडले आ रहे थे कि हमने दूर से खेतों के दरमियान से एक हेलीकॉप्टर को फिजा में बुलंद होकर मगरिब की तरफ जाते देखा। तुम्हारे ड्राइवर सवेडल ने बताया कि यह बर्कले का ज़ाती हेलीकॉप्टर है, इसलिए हम चौंक पड़े। और फिर सवेडल ने ही बताया कि यहाँ बर्कले का ज़ाती ज़रई फार्म है, चुनांचे हम इधर आ गए। हमने बाहर से बेहोश कर देने वाली गैस के कैप्सूल फायर किए और फिर उनके असरात दूर होने पर जब हम अंदर आए तो तुम कुर्सी पर बंधे हुए बैठे नजर आए। तुम्हारे साथ एक आदमी फर्श पर बेहोश पड़ा हुआ था, जिसके हाथ में खंजर और दूसरे हाथ में एक डबिया थी जिसमें ऐसा डक्टाफोन था जिसे खाल के अंदर सी दिया जाए तो वो काम करता है। इमरान ने उसे सारी सिचुएशन समझाते हुए कहा, ओह, तो ये बर्कले ने चाल खेली है कि मेरे जिस्म में डक्टाफोन लगाकर मुझे रिहा कर दे ताकि इस तरह वो तुम्हारा खोज लगा सके। स्कॉट ने एक तवील सांस लेते हुए कहा और सोफे से उठ खड़ा हुआ। तुम यहाँ कैसे पहुंच गए और बर्कले यहाँ क्यों आया था? इमरान ने पूछा। मैं रोथ के साथ अपने घर में मौजूद था कि अचानक मेरा जहन चकराया और मैं बेहोश हो गया। फिर मुझे होश आया तो मैं यहाँ कुर्सी पर बंधा हुआ बैठा था और बर्कले मेरे सामने खड़ा था। उसने मुझसे तुम्हारे मुतालिक पूछा। उसे मालूम हो गया था कि उसके साथियों को मेरी रिहाइशगाह पर हलाक किया गया है। मैंने उसे रोथ की बेइज्जती वाली कहानी सुना दी, स्कॉट ने कहा। तफसील से बताओ कि तुमसे बर्कले की क्या गुफ्तगू हुई, ये अहम है। इमरान ने संजीदा लहजे में कहा तो स्कॉट ने बर्कले से होने वाली तमाम गुफ्तगू तफसील से दोहरा दी। फिर ये आदमी जिसे तुमने कुर्सी से बांध रखा है, इसका नाम ब्राडले ने जेफरे लिया था। वो इसे बाहर ले गया, फिर मुझे हेलीकॉप्टर की आवाज़ सुनाई दी। उसके बाद ये जेफरे अंदर आ गया और उसने मेरे सर पर अचानक रिवाल्वर का दस्ता मारकर मुझे बेहोश कर दिया। इसके बाद मुझे होश आया तो तुम सामने मौजूद थे, स्कॉट ने कहा और इमरान ने इस बात में सर हिला दिया। अब वो बर्कले की तमाम प्लानिंग अच्छी तरह समझ गया था और वाकई अगर वो इस तरह अचानक यहाँ ना पहुँच जाते तो बर्कले की ये प्लानिंग यकीनन कामयाब हो जाती और उन्हें मालूम भी ना होता कि स्कॉट के जिस्म में मौजूद डक्टाफोन की वजह से वो चेक कर लिए गए हैं। सफदर, अब इस जेफरे साहब को होश में ले आओ ताकि मालूम हो सके कि बर्कले उसे क्या हदायत देकर गया है। इमरान ने सफदर से कहा और सफदर सर हिलाता हुआ एक तरफ रखे स्पेशल बैग की तरफ बढ़ गया। मार्किन से कुछ मालूमात मिल गई या नहीं? स्कॉट ने इमरान से मुखातिब होकर कहा। हाँ, उसने रोथ का खत पढ़कर हमसे मुकम्मल तामुन किया है। उसके पास लेबॉर्ट्री की अंदरूनी साख्त के बारे में मालूमात थी, लेकिन उससे गुफ्तगू के बाद ये बात हतमी तौर पर तय हो गई कि पाकिस्तानी साइंसदान को यकीनन उसी लेबॉर्ट्री में रखा गया है, क्योंकि मार्किन ने जिस अंदाज की लेबॉर्ट्री की तफसीलात बताई हैं वहाँ ऐसे फार्मूले पर रिसर्च की जा सकती है। और अब बर्कले को हेलीकॉप्टर में जाता देखकर
اور مارکین سے گفتگو کے بعد یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ ہمارا ٹارگٹ انہی ٹورجن ہلز میں ہی ہے، عمران نے کہا۔ اسی لمحے جیفرے کی کراہ سنائی دی اور عمران جیفرے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ تم آزاد ہو گئے؟ یہ کس طرح ہو گیا؟ یہ کون ہیں؟ جیفرے نے ہوش میں آتے ہی کہا۔ ہم وہی ہیں جیفرے جن کی تلاش کے لیے تم نے سکاٹ کے جسم میں ڈگڈافون ایڈجسٹ کرنا چاہتے تھے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو بنتا ہوا جیفرے بے اختیار چونک پڑا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ تم یہاں کیسے پہنچ گئے؟ جیفرے نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ تمہارے باس برکلے کے ہیلی کاپٹر نے ہماری رہنمائی کی ہے۔ بہرحال اب تم صرف اتنا بتا دو کہ ہمارے متعلق برکلے نے تمہیں کیا ہدایات دی تھی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا ہدایات دینی ہیں اس نے تمہارے قتل کا حکم دیا تھا، جیفرے نے مایوس سے لہجے میں کہا۔ تم نے ہماری ہلاکت کی اطلاع برکلے کو دینی تھی، اس کے لیے کیا ذریعہ اختیار کرتے، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے میں وائٹ بلڈ کے انچارج کو اطلاع دیتا اور بس، برکلے نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ تنویر، مسٹر جیفرے کچھ زیادہ ہی مایوس نظر آ رہے ہیں اور مجھے اس کی خوبصورت آنکھوں میں موجود مایوسی کی کیفیات پسند نہیں آ رہی، اس لیے تم اسے کم از کم 50% تو کم کر دو، عمران نے ساتھ کھڑے تنویر سے کہا اور ساتھ ہی جیب سے وہی خنجر نکال کر تنویر کی طرف بڑھا دیا جو اس نے جیفرے کے ہاتھ سے نکال کر اپنی جیب میں ڈالا تھا۔ کیا تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ جیفرے نے چونک کر پوچھا۔ کچھ نہیں، صرف تمہاری ایک آنکھ تنویر نکال دے گا، اس طرح مایوسی کی کیفیت 50% کم ہو جائے گی، عمران نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ اور پھر اس سے پہلے کہ جیفرے کو جواب دیتا، تنویر بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھا اور دوسرے لمحے کمرہ جیفرے کے حلق سے نکلنے والی کربناک چیخ سے گونج اٹھا۔ تنویر نے ایک ہی بار میں خنجر کی نوک سے اس کی ایک آنکھ کا ڈھیلا باہر نکال دیا تھا۔ جیفرے چیختا ہوا تکلیف کی شدت سے بے ہوش ہو گیا۔ اسے ہوش میں لے آؤ تاکہ میں چیک کر سکوں کہ اب مایوسی کی کیفیت کی کیا پوزیشن ہے، عمران نے اسی طرح سپاٹ لہجے میں کہا اور تنویر نے بے ہوش جیفرے کے چہرے پر زوردار تھپڑوں کی جیسے بارش کر دی اور چوتھے پانچویں تھپڑ پر جیفرے نے ایک بار پھر چیخ مار کر ہوش میں آ گیا۔ ارے یہ تو ساری مایوسی دوسری آنکھ میں جمع ہو گئی ہے، اس لیے دوسری آنکھ بھی نکال دو تاکہ نہ رہے بانس اور نہ بجے بانسری، نہ آنکھیں ہوں گی اور نہ ان میں تیرتی ہوئی مایوسی نظر آئے گی، عمران نے پہلے کی طرح سرد لہجے میں کہا اور تنویر ایک بار پھر خون آلود نوک دار خنجر اٹھائے آگے بڑھنے لگا۔ رک جاؤ، میں بتاتا ہوں، رک جاؤ۔ اچانک جیفرے نے ہذیانی انداز میں چیخنا شروع کر دیا اور عمران نے ہاتھ اٹھا کر تنویر کو روک دیا۔ بتاؤ، عمران نے سرد لہجے میں کہا۔ میں تمہاری ہلاکت کی اطلاع باس کے سیکریٹری مورگن کو فون پر دیتا اور مورگن یہ اطلاع
एक खसूसी ट्रांसमीटर पर बास को दे देता। जेफरे ने जवाब देते हुए कहा, मॉर्गन को मालूम है कि बर्कले कहाँ है? इमरान ने पूछा। सबको यही मालूम है कि वो स्पेशल प्रोजेक्ट पर गया है, लेकिन सिवाय बॉस के और कोई भी नहीं जानता कि ये स्पेशल प्रोजेक्ट कहाँ है, जेफरे ने जवाब दिया। मॉर्गन का फोन नंबर बताओ, इमरान ने कहा और जेफरे ने फोन नंबर बता दिया। अब इनका क्या करना है? इमरान ने मुड़कर स्कॉट से कहा। वही जो पहले इनके साथियों के साथ किया था, स्कॉट ने मुंह बनाते हुए कहा और इमरान सर हिलाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ मुड़ गया। उसने अपने साथियों को भी बाहर आने का इशारा किया और फिर वो सब ज़राई फार्म की हदूद से बाहर आ गए। जोलिया नजर ना आ रही थी। जोलिया कहाँ है कैप्टन शकील? इमरान ने कैप्टन शकील से पूछा। वो बाहर वैगन में मौजूद है, कैप्टन शकील ने जवाब दिया और इमरान ने सर हिला दिया। रिवॉल्वर मुझे दो इमरान, और तुम बाहर जाओ, मैं आ रहा हूं। उनके साथ बाहर आते हुए स्कॉट ने कहा और इमरान ने सर हिलाते हुए जेब से साइलेंसर लगा रिवॉल्वर निकाला और स्कॉट के हाथ में दे दिया। ज़राई फार्म से बाहर निकलकर वो कैप्टन शकील की रहनुमाई में उस तरफ को बढ़ गए जिधर उनकी स्टेशन वैगन मौजूद थी। सवेडल को होश आ चुका था और वो ड्राइविंग सीट पर खामोश बैठा हुआ था, जबकि जोलिया वैगन से बाहर खड़ी थी। क्या हुआ? जोलिया ने उनके करीब पहुंचते ही इमरान से पूछा। कुछ नहीं, स्कॉट अपने इलाके की सफाई में मसरूफ है, इमरान ने जवाब दिया और फिर थोड़ी देर बाद स्कॉट भी ज़राई फार्म से निकलकर उनकी तरफ बढ़ने लगा। ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ सवेडल पहले स्कॉट का नाम सुनकर चौंका था, लेकिन जब उसने स्कॉट को फार्म से निकलते हुए देखा तो वो बेख्तियार उछल पड़ा। ओह बॉस, और यहाँ? सवेडल के लहजे में बेपनाह हैरत थी, लेकिन उसकी बात का किसी ने जवाब नहीं दिया। इन लाशों का क्या करोगे? क्या यहीं पड़ी रहेंगी? इमरान ने स्कॉट के करीब पहुंचते हुए पूछा। नहीं, मैं ब्राडले पहुंचकर अपने आदमियों को सवेडल के साथ यहां भेजूंगा ताकि इन लाशों को इस तरह ठिकाने लगा दिया जाए कि बर्कले पहचान ही ना सके कि ये लोग कहां गए, या बर्कले को मालूम ही ना हो सके कि ये लोग कहां गए। वरना अगर ये लाशें यूं ही पड़ी रहीं तो फिर वो समझ जाएगा कि मैंने उन्हें हलाक किया है। व्हाइट ब्लड खासी ताकतवर तंजीम है, स्कॉट ने कहा। यही बात है तो इन लाशों को स्टेशन वैगन में डालकर ले जाया जा सकता है, इमरान ने कहा। नहीं इमरान, इन्हें साथ ले जाना बेसूद है। मेरे आदमी इन्हीं में करीब ही जमीन में दफन कर देंगे। लेकिन अब तुम्हारा क्या? तुम अब उस मुर्गन के पीछे मोरस जाओगे? स्कॉट ने वैगन में बैठते हुए कहा। नहीं, मुझे यकीन है कि बर्कले ने उस लेबॉर्ट्री के बारे में कुछ नहीं बताया होगा। हम ब्राडले पहुंचकर अब टोर्जन हिल्स की तरफ रवाना हो जाएंगे, इमरान ने कहा और स्कॉट ने इस बात में सर हिला दिया। हर राज का एक अंजाम होता है, मगर हर अंजाम एक नए राज की शुरुआत भी बन जाता है।
अगर आज की किस्त आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कहानी घर 2021 को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आने वाली हर नई किस्त आप तक सबसे पहले पहुंचे। कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपके ख्याल में आगे क्या होने वाला है। याद रखिए, हर राज की एक कहानी होती है और हर कहानी सिर्फ कहानी घर 2021 पर जिंदा होती है। इंशाल्लाह अगली सनसनीखेज किस्त में दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।